जिस जगह पर जुल्म शुरू हो जाता है, बेइंसाफी शुरू हो जाती है, झगड़े शुरू हो जाते हैं, उस जगह पर पुरअमन रहने वाले को भी सुकून नहीं मिलता। क्यों? उस जगह की तासीर ही खराब हो जाती है। कोई जानबूझ के अपने आप को कुल्हाड़ी मारता है, कोई जानबूझ के अपने सर में कोई सोटा मारता है, कुछ भी नहीं। हर कोई बंदा अपना फायदा ही करता है। लेकिन कुरान कह रहा है ज़लमना अनफुसना, मुझसे मांगो तुमने जुल्म किया अपनी जान के ऊपर। वही लम तगफिर लना व तरहमना, सोने रब्बा अगर तूने माफ़ ना किया और रहम न किया, लनकूनन्ना मिनल खासिरीन, तो हम और घाटे में चले जाएंगे। हमारे मुआशरे का एक जुल्म ये है कि जो हसास होता है हम उसको दबा के रख दे। जिसने कुछ सोचना शुरू कर दिया तो हम समझते हैं कि सारा कुछ जिम्मे ही इसके है। दोस्ताने गिरामी, जुल्म एक ऐसी चीज है। हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप फरमाते थे कि जालिम अपनी आखिरत और मजलूम की दुनिया बर्बाद करता है, अपनी आखिरत बर्बाद करता है, मजलूम की दुनिया बर्बाद करता है। वनुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज के खुतबे में गुफ्तगू का उन्वान जुल्म की ममानियत है। जुल्म क्या है और जो जालिम है उसकी निशानी क्या है, जुल्म के नुकसानात क्या है। जिस तरह अच्छी रिवायात अपना तसलसल ख़त्म नहीं करती, इसी तरह जुल्म भी अपना तसलसल ख़त्म न करे तो मुआशरे का कितना नुकसान होता है। सामीन मोहतरम, अमूमी तौर पर मुआशरों में दो चीज़ें राइज होती हैं, या अदल राइज होता है या जुल्म राइज होता है। जिस तरह अमन और जंग इकट्ठे नहीं हो सकते, सुलह और दुश्मनी इकट्ठी नहीं हो सकती, स्याह और सफ़ेद इकट्ठे नहीं हो सकते, बिल्कुल इसी तरह अदल और जुल्म एक जगह पे इकट्ठे नहीं हो सकते। या अदल होगा या जुल्म होगा। और जिन जगहों पे अदल हो वो जगह पुरसुकून होती हैं, बाइज़्ज़त होती हैं, आबाद होती हैं। जहाँ पर जुल्म हो, शिद्दत हो, लड़ाई झगड़ा हो, फसादात हो, वो जगह उजड़ जाती हैं। और ये तहकीक इंसानों की ही नहीं है, इस बात को जानवर भी समझते हैं, छोटे कीड़े मकोड़े भी समझते हैं। मौलाना रूम रहमतुल्लाह ताला अलैह के एक वाक़े से आज की गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। मौलाना लिखते हैं कि कोई एक जौहर था, छप्पड़, जहाँ से जानवर पानी पीते थे। तो जंगलों में या खुली जगहों पे अमूमन जानवरों के पानी पीने के लिए कोई ख़ास एहतमाम तो होता नहीं। जहाँ पे पानी किसी नीची नशेबी जगह पे इकट्ठा हुआ, खड़ा रहा, तो वहाँ से ही अपना प्यास बुझा ली, पेट भर लिया। वहाँ पे आके जानवर पानी पीते थे उस छपड़ी से। मौलाना लिखते हैं कि उस छपड़ी के इर्द गिर्द कुछ मेंढकों का बसेरा था। क्योंकि कुरान मजीद फुरकान हमीद का भी ये फरमान है कि वजअलना मिनल माए कुल्ला शैइन हय्या, कि हमने हर जिंदा चीज़ को पानी से पैदा किया। पानी हर जानदार की ज़िंदगी है। जिसको पानी नहीं मिलता उसकी ज़िंदगी नहीं रहती। तो मेंढक भी वहाँ पे रहते थे, और जब उन्हें पानी की तलब होती, प्यास होती, तो वो उस छपड़ी से पानी पीते हैं। मौलाना लिखते हैं कि उसी छपड़ी पे पानी पीने के लिए दो जंगली बैल आए। तो जब उन्होंने एक दूसरे को देखा तो शराकत को कोई भी पसंद नहीं करता। हमेशा ख्वाहिश यही होती है किसी भी जी हिस्स की कि दूसरा मुझसे नीचे हो, मैं उससे ऊपर हूँ। इसीलिए जानवर भी आपस में सींग फंसा लेते हैं। इंसान भी इसीलिए एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं, दूसरे को नीचा दिखाने के लिए। परिंदे लड़ पड़ते हैं,
درندے لڑ پڑتے ہیں، رینگنے والے، چیونٹے چیونٹیاں، سانپ بچھو ایک دوسرے کے اسی لیے گتھم گتھا ہو جاتے ہیں دوسرے کو شکست دینے کے لیے جب اپنے جیسا کوئی دیکھتے ہیں۔ تو ایک بیل نے جب دوسرے بیل کو دیکھا تو وہ اس کو پھنکارا، دوسرا پہلے کو پھنکارا، پہلے تو ایک دوسرے کو پھنکارتے رہے تو پھر کیا ہوا، لڑائی شروع ہو گئی۔ اب جیسے لڑائی شروع ہوئی تو ان کے آپس میں سینگ پھنس گئے، لڑائی طویل ہو گئی۔ وہ جو چھپڑی کا خشک علاقہ تھا، جگہ تھی جہاں پہ جانور کھڑے ہو کے پانی پیتے تھے، وہ ساری کی ساری جو ہے وہ ان کے کھروں کے ساتھ رد و بدل ہو گئی۔ تو وہ جو مینڈک وہاں پہ پانی پیتے تھے، جو رہتے تھے، ان مینڈکوں کا ایک بڑا مینڈک بزرگ، اس نے سارے مینڈکوں سے کہا کہ بھئی میری بات سنو، ہم کئی نسلوں سے یہاں رہتے ہیں، آباد ہیں، ہمیں کوئی پریشانی نہیں تھی، لیکن اب یہ جگہ ہمیں چھوڑ دینی چاہیے۔ وہ ایک مینڈک کی رائے تھی۔ جب دوسروں نے اس کی رائے سنی تو انہوں نے کہا بابا تم ہمیں کیوں اس جگہ سے ہجرت کرواتے ہو، ہم یہاں پہ پیدا ہوئے، ہمارے ماں باپ کتنی نسلیں یہاں پہ پیدا ہوئیں، پڑھیں، جوان ہوئیں، تو کیوں چھڑواتے ہو؟ تو اس بزرگ نے یہ کہا کہ بیٹو یہ جگہ اب ظلم والی ہو گئی ہے، جھگڑے والی ہو گئی ہے، فساد والی ہو گئی ہے، یہاں پہ رہنا خطرے سے خالی نہیں ہے، نقصان ہوگا۔ تو مینڈکوں نے اسے دلیل یہ دی کہ جن کا جھگڑا ہے وہ سنبھالیں جھگڑا، ہمارا تو کوئی جھگڑا نہیں، ہمارا آپس میں بھی اتفاق ہے، ہماری بنتی ہے۔ وہ دو بیلوں کا جھگڑا تھا، وہ جھگڑ کے چلے گئے، ان کا ہی جھگڑا ہوگا، اگر پھر بھی آئیں گے ہمارا تو نہیں ہوگا۔ بابے نے بڑا سمجھایا تو وہ نہ سمجھے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ مینڈک پانی پی رہے تھے اور اپنی بلوں میں واپس نہیں گئے تھے کہ وہ دونوں بیل پھر آئے اور ایک دوسرے سے لڑنے لگے۔ تو جب لڑائی ہوئی تو ان کے جو کھور اور سم تھے ان کے نیچے کتنے مینڈک مر گئے۔ تو جب ان کی مائیں، بہنیں، بھائی، جو ان کے رشتے تھے آپس میں، ان کی فیملی، مولانا لکھتے ہیں کہ جب وہ روتے تھے نا تو وہ بوڑھا مینڈک ان کو کہتا تھا کہ میں نے تمہیں پہلے سمجھایا تھا کہ یہاں پہ ظلم شروع ہو گیا ہے، فساد شروع ہو گیا ہے، لڑائی شروع ہو گئی ہے، اس جگہ کو چھوڑ دو، بے شک تم پر امن ہو لیکن تمہارا نقصان بھی ہوگا۔ مولانا نے نتیجہ یہ نکالا کہ جس جگہ پر ظلم شروع ہو جاتا ہے، بے انصافی شروع ہو جاتی ہے، جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں، اس جگہ پر پر امن رہنے والے کو بھی سکون نہیں ملتا۔ کیوں؟ اس جگہ کی تاثیر ہی خراب ہو جاتی ہے۔ دوستان گرامی، ظلم ایک ایسی چیز ہے، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ فرماتے تھے کہ ظالم اپنی آخرت اور مظلوم کی دنیا برباد کرتا ہے، اپنی آخرت برباد کرتا ہے، مظلوم کی دنیا برباد کرتا ہے۔ ظلم ایک ایسی چیز ہے کہ جب بھی یہ کسی جگہ پہ پنپنا شروع ہو جائے تو پھر اس کو روکنا بہت مشکل ہے۔ اب میں آپ کو یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جو ظلم کا لفظ ہے اس سے کیا مراد ہوتی ہے۔ اگر تو ظلم کسی کو مارنا ہے تو بسا اوقات لوگ حق کی بلندی کے لیے بھی تو دوسرے کو مارتے ہیں، انصاف کے حصول کے لیے بھی مارتے ہیں، جب کوئی موذی ہو جائے تو اس سے جان چھڑانے کے لیے بھی اسے مارتے ہیں، تو پھر تو وہ بھی نہ کیا جائے۔ ہمیں ایک ایسی تعریف پہ، ایک ایسی تشخیص پہ مطمئن ہونا چاہیے کہ ظلم سے کیا مراد ہے، کوئی کام کس طرح ہوگا تو ظلم کہلائے گا۔ تو سنیے، کسی چیز کو اس کے غیر محل میں، یعنی جس کام کے لیے وہ بنی نہیں ہے اس کام میں استعمال کرنا ظلم کہلاتا ہے۔ جس مقصد کے لیے بنی ہے اس مقصد میں استعمال کرنا عدل اور انصاف کہلائے گا۔ جس مقصد کے لیے وہ بنی نہیں ہے اس مقصد میں استعمال کرنا ظلم کہلائے گا۔ بڑی چھوٹی سی مثال، آپ دیہات میں، گاؤں میں ڈیرے پہ رہتے ہیں، آپ نے ایک جانور رکھا ہوا ہے جس کے اوپر آپ جانوروں کا چارہ کاٹ کے لاتے ہیں، جسے ہم گدھا کہتے ہیں۔ آپ نے گدھے کے اوپر چارہ لادا، اب وہ گدھا چارہ اٹھا سکتا ہے 1 من یا 2 من، آپ نے اس کا جو وانا ہے اس کے اوپر 6 من رکھ دیا۔ 6 من کے لیے وہ گدھا ہے نہیں، وہ تھا 2 من کے لیے، 1.5 من کے لیے یا 1 من کے لیے۔ تو آپ 1.5 2 سے جب اوپر جائیں گے تو یہ کیا کہلائے گا؟ یہ ظلم کہلائے گا۔ آپ کے پاس ایک 70 موٹر سائیکل ہے، کمپنی نے اس کو بنایا 1 سواری کے لیے،
یا معقول سے 2 بندے بیٹھ جائیں. آپ نے کیا کیا؟ 3 بڑے بیٹھ گئے، 2 بچے ٹینکی پہ بیٹھ گئے، آگے بیگ لٹکا لیے، ایک بچہ بغل میں اٹھا لیا. اب اس موٹر سائیکل کا ٹائر جو ہے وہ ختم ہو گیا، برسٹ کر گیا، ٹیوب پھٹ گئی، اس کا جو چکا ہے وہ دوہرا ہو گیا. تو آپ کہیں گے کہ بہت گھٹیا چیز بنائی ہے کمپنی والوں نے. آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ ظلم کس نے کیا ہے. بالکل اسی طرح آپ کا وجود بھی ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کے وجود کو ایک خاص ٹمپریچر کے لیے، خاص ذمہ داری کے لیے تشکیل دیا ہے. اب آپ اس سے زیادہ ٹمپریچر میں یا اس سے کم ٹمپریچر میں آپ جینا چاہتے ہیں تو یہ ظلم ہوگا. توفیق سے زیادہ ذمہ داری لے لیتے ہیں اپنے اوپر تو یہ ظلم ہوگا. کچھ لوگوں کو ہر کام میں اگیچو بننے کی بڑی خواہش ہوتی. ہر کام میں وہ کہتے ہیں میں کر لوں گا، آپ چھوڑ دیں، بس میں جانوں یہ کام جانے. ان کے اندر صرف یہ بات ہوتی ہے، یا تو وہ مدد کرنا چاہتے ہیں کہ میں مدد کر دوں، یا ان کے اندر یہ بات ہوتی ہے کہ لوگ کہیں کہ میں بڑا کام کرنے والا ہوں اور میں بڑا اسپیڈ سٹار ہوں. اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ وہ ظلم ہوتا ہے. اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ اس ذمہ داری کو اپنے گلے لے لینا جس کو آپ کر نہیں سکتے، وقت نہیں دے سکتے، نبھا نہیں سکتے. وہ کیسے ظلم ہوگا کہ آپ کا اس بندے کے ساتھ تعلق بالآخر ایک جھگڑے پہ ٹوٹ جائے گا. آپ سے ہوا نہیں، ٹائم ہی نہیں بنا، مہارت نہیں تھی، وقت نہیں ملا. اس بندے نے یہ سمجھا کہ یہ بندہ کر دے گا، آپ نے کیا نہیں ہے. نتیجہ کیا ہوگا؟ دوستی دشمنی میں بدل جائے گی. وہ کہے گا اس نے جان بوجھ کے کیا، اس سے جو نہیں ہوتا تھا. اس نے سینے پہ کیوں ہاتھ مارا تھا؟ میں نے جب اسے کہا نہیں تھا یہ کیوں آگے آیا تھا؟ یہ دنیا کی مثال ہے. ہم جان بوجھ کے بھی اپنی جان کے اوپر خود بھی ظلم کرتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ دعا سکھائی کہ اے میرے بندو مجھ سے دعا مانگو. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. سوچئے نا قرآن کے انداز، لہجے کو. اپنے اوپر کوئی ظلم کرتا ہے سادہ لفظوں میں، اگر ہم وہی ظلم کی تعریف سمجھیں جو ہم خود کرتے ہیں کہ بھئی کسی کو مارنا، زخمی کرنا یہ ظلم ہے، تو کوئی جان بوجھ کے اپنے آپ کو کلاڑی مارتا ہے؟ کوئی جان بوجھ کے اپنے سر میں کوئی سوٹا مارتا ہے؟ کچھ بھی نہیں. ہر کوئی بندہ اپنا فائدہ ہی کرتا ہے نا. لیکن قرآن کہہ رہا ہے ظلمنا انفسنا، مجھ سے مانگو تم نے ظلم کیا اپنی جان کے اوپر. وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا، سونے ربا اگر تو نے معاف نہ کیا اور رحم نہ کیا، لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، تو ہم اور گھاٹے میں چلے جائیں گے. وہ ظلم کیا ہوتا ہے؟ وہ ظلم یہی ہے کہ ہم اپنی توفیق سے زیادہ ذمہ داریاں لے لیتے ہیں، اپنی ہمت سے زیادہ ٹینشنیں پال لیتے ہیں، اپنی ہمت سے زیادہ کام اپنے ذمے لے لیتے ہیں. جب وہ کام ہوتے نہیں ہیں ہمارا بھی نقصان ہوتا ہے، ہمارے ذہن کا نقصان ہوتا ہے، ہمارے وقت کا نقصان ہوتا ہے، ہماری شخصیت کا نقصان ہوتا ہے، اور ہمارے معاشرے، خاندان، فیملی کا نقصان ہوتا ہے، کیونکہ کام جو نہیں ہوا. ہر بندے کو اس کی جگہ پر رکھیں، ذمہ داریاں تقسیم کریں، ہر بندے کو اس کا درجہ دیں، ہر بندے کو کام کے قابل بنائیں. آپ خاندانوں میں دیکھیں عموماً ایک بندہ ایسا ہوتا ہے جو پورے گھر کی ٹینشن سنبھال رہا ہوتا ہے. گھر کی خواتین کو اس نے مینج کرنا ہے، مہمانوں کو اس نے مینج کرنا ہے، فاتحہ خوانی، درود، رشتہ داروں کی غمی خوشی اس نے مینج کرنی ہے، کاروبار اس نے مینج کرنا ہے. سارے کے سارے اس نے اپنے گلے میں ڈال لیے. اسی کے بھائی، اسی کے بیٹے، اسی کے کزن، چاچے کے بیٹے، ماموں کے بیٹے، خالہ کے بیٹے جو اس کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں، وہ ٹانگ پہ ٹانگ دھرے بیٹھے ہوئے ہیں. اور ان سے اگر پوچھا جائے کہ بھائی جان تمہیں کوئی کام نہیں، تو وہ کہتے ہیں یار فلاں بھائی صاحب مارے. اس ظلم کا نقصان کیا ہے؟ اس ظلم کا نقصان یہ ہے کہ ایک خاندان کا بندہ اپنی توفیق سے زیادہ بوجھ اٹھائے کھڑا ہے. دوسرا نقصان یہ ہے کہ اسی خاندان کے 10 بندے اپنی صلاحیتوں کو قتل کر رہے ہیں، زنگ لگا رہے ہیں، توفیق ہونے کے باوجود کچھ نہیں کر رہے. یہ جو لوگ باہر کے ملکوں میں جاتے ہیں، محنت کے لیے جاتے ہیں، مزدوری کے لیے جاتے ہیں، کوئی سمندری رستے جا رہا ہے، کوئی ہوائی جہاز کے ذریعے جا رہا ہے، کوئی اسٹڈی ویزے پہ جا رہا ہے اور وہاں پہ جا کے اپنی مزدوری بھی کر رہا ہے، پڑھ بھی رہا ہے. کسی کا تھوڑا سا ٹائم ہے، کسی کی کفالت ہے. کئی ملکوں کے مختلف عربوں کے الگ اصول ہیں، یورپ کے الگ اصول ہیں. یہاں سے لوگ کیوں جاتے ہیں؟ وہاں پہ کوئی سونے کی کرسی نہیں ہے جس کے اوپر بیٹھ کر وہ بڑی سکھ کی زندگی کرتے ہیں. وہ اسی طرح گو کے اوپر کھڑے ہو کے، دیواروں کے اوپر کھڑے ہو کے، نالوں کے اندر وہ ساری صفائیاں کر کر کے، مزدوری دیہڑی کر کے وہ پیسے بناتے ہیں. اس نے ذمہ داری لے لی. باہر جانے والے نے کس چیز کی؟ ماں باپ کی دوائیاں میرے ذمہ، ماں باپ کے کپڑے میرے ذمہ،
बहनों की शादी मेरे ज़िम्मे, छोटे भाइयों की शादी मेरे ज़िम्मे, बड़े भाइयों की शादी मेरे ज़िम्मे, फलां ख़ानदान के दुख सुख मेरे ज़िम्मे। वहाँ पे उसने काम करना एक मशीन की तरह। नींद पूरी कोई नहीं हुई, आराम पूरा कोई नहीं हुआ, गुर्दे जाते रहे, दिल की धड़कन बेतरतीब होगी, ब्लड प्रेशर बढ़ गया, वो सैकड़ों बीमारियां पाल लेता है। जबकि उसी ख़ानदान के उसी जैसे बंदे, उसके भाई, उसके भतीजे, उसके बेटे, वो घर में बैठकर उनका काम सिर्फ और सिर्फ ये है कि महंगे से महंगा, नए से नया ब्रांडेड फ़ोन ख़रीदना है, गाड़ी ख़रीदनी है, कैमरा ख़रीदना है, पिकनिक पे जाना है, आउटिंग पे जाना है, अच्छे होटल पे खाना खाना है और उन पैसों को उड़ाना है। उस बंदे का अपनी तौफीक से ज़्यादा जिम्मेदारियां अपने ज़िम्मे लेना जुल्म है। पीछे रह के वो लोग जिन्हें उस मेहनत की कदर नहीं है, उनका इस तरह पैसा उड़ाना जुल्म है। अगर वो भी इतना करें, उतने ही साथ चले, तो क्या मुश्किलें बांटी नहीं जा सकती? क्या सारी परेशानियां मिल के दूर नहीं की जा सकती? हमारे मुआशरे का एक जुल्म ये है कि जो हसास होता है हम उसको दबा के रख देते हैं। जिसने कुछ सोचना शुरू कर दिया तो हम समझते हैं कि सारा कुछ जिम्मे ही इसके है। तो जुल्म की ऐसी कितनी मेरे दोस्तों सूरतें हैं जो हमारे मुआशरे में रवाज पा रही हैं। इसी तरह अपने कद से ज़्यादा अपने ऊपर एक चीज़ लाद लेना, उसकी भी मैं एक मिसाल आपको अर्ज़ कर दूंगा। चूँकि दिखावा बहुत ज़्यादा चलता है मुआशरे में और हम कहते हैं कि नहीं तो कुछ हो ही जावे ना, फिर देखा जाएगा, ये तो कुछ करना ही करना है ना। उनमें ये है, हमारी शादियां हैं, हमारी गमियां हैं, फौतगी है, शादी है, मतलब दोनों बड़े मेजर इवेंट होते हैं इंसान की ज़िंदगी में। जब कोई फौतगी होती है तो ज़ाहिर है पूरा ख़ानदान, कबीला, दोस्त, रिश्तेदार वो सब आते हैं ताज़ियत के लिए। उनके लिए कुछ ना कुछ जो है वो चाय पानी खाना, वो सारे लवाजमात हम करते हैं। इसमें भी हम जुल्म करते हैं अपने आप के ऊपर। जब घर में मैयत हो गई, एक अजीज़ वालिद, वालदा, भाई, बेटा, भतीजा दुनिया से रुखसत हो गया, कितना बड़ा नुकसान हो गया। अब जो इस बंदे का खसारा है, जो इसका घाटा है, जो इसकी तकलीफ़ है, उसको क्या ऐसे दूर किया जा सकता है कि आप हर आने वाले को पुरतकल्लुफ़ खाना खिलाएं? मुमकिन ही नहीं है। हाँ, सादा दूर के मेहमान के लिए इसको मैं इतना ऐब शुमार नहीं करता। दूर से जो लोग आए उनके लिए हल्का फुल्का एहतमाम मेरे नज़दीक ये ऐब नहीं है, वो हो जाए। लेकिन जिस वक्त हम कहते हैं कि चावल भी मीठे बनने चाहिए और उनके अंदर छुहारे भी होने चाहिए और उनके अंदर सौगियाँ भी होनी चाहिए, किशमिश होनी चाहिए और गोश्त भी ऐसा बनना चाहिए और उसके अंदर ज़्यादा शोरबा नहीं होना चाहिए, लोग बातें ना करें, तो ये चीज़ हम फौतगी के ऊपर जिसको रवाज दे रहे हैं, बाद में गोश्त देने वाले, गोश्त बनाने वाले, गोश्त पकाने वाले, तंबू लगाने वाले, और जब मजदूरी लेने, पैसे लेने की बारी आती है तो इंसान अपने आप को कर्ज़ों का शिकार कर लेता है। सेम इसी तरह बेटियों की शादियाँ हैं। किसका दिल नहीं करता कि उसकी बेटी राज करे? किसका दिल नहीं करता? और मैं तो अक्सर एक बात कहता हूँ, मैं कहता हूँ अगर अल्लाह ताला एक माँ को इख्तियार दे दे ना कि अपनी बेटी को अपनी मर्जी का कुछ दे ले, अल्लाह ताला इख्तियार दे दे कि ऐ माँ तेरे पास इख्तियार है, ये मेरी दुनिया है, जो तू चाहे अपनी बेटी को दे दे। जब मैं अपनी बात करने लगा हूँ, एक अपना अंदाज़ा बयान करने लगा हूँ, ये मेरे अंदर ये बात है। एक माँ को इख्तियार दिया जाए तो माँ क्या कहेगी? माँ कहेगी मेरी बेटी को ये सारी दुनिया ही दे दो, इतना सा गोल खेन हुई तो है, कौन सा इतनी बड़ी बात? कौन पसंद नहीं करता कि दुनिया की हर नेमत मेरी बेटी के पास ना हो? सारे पसंद करते हैं। लेकिन इसके अंदर भी हमने जुल्म ये कमाया और हमने मुआशरे के ऊपर ये बोझ मजमूई तौर पे डाल दिया कि जिसके पास तौफीक थी उसने जहेज के नाम पे, हालांकि ये तोहफा होता है, जहेज कोई लफ्ज़ नहीं है, जहेज कोई रस्म नहीं है, जहेज कोई वाजिब फ़र्ज सुन्नत कुछ भी नहीं है, लेकिन ये तोहफा होता है जो आप अपनी बेटी को देते हैं। हमने जहेज के नाम पे इतना बोझ डाल दिया, इतना बोझ डाल दिया अपने ऊपर भी और अपने बहन भाइयों बिरादरी के लोगों के ऊपर भी कि शायद हम तो कर सकते थे लेकिन वो कल को कर्ज लेके करेगा। उसकी बेटी के दिल में ये ना जाए कि मेरा बाप उस तंगदस्त था, गरीब था, इसलिए मेरी कज़न जितने मुझे उसने सामान नहीं दिया। वो सामान सारी ज़िंदगी इस्तेमाल भी नहीं होता, उसकी अमूमन ज़कात भी नहीं दी जाती। वो सारा बालन किसके ऊपर आया? देने वाले के ऊपर आया। वो जहन्नम का ईंधन किस लिए बना? उस बंदे के लिए जिसने सिर्फ ये देखा कि चंद घड़ियां 2 महीने
2 साल ही सही खानदान की औरतें तारीफ करती रहे, फलाने सामान दे के दद कट छड़ी। उस दद को निकालने के लिए हमने 6 साल कर्जे उतारे, 7 साल कर्जे उतारे, दूसरी बेटी की शादी को लेट कर दिया, बेटे की शादी को लेट कर दिया। बसाव का ऐसा हुआ अपने बेटे की या बेटी की तालीम को ख़राब कर दिया कि वसाइल और गुंजाइश नहीं है। एतदाल और अदल मुआशरे को खूबसूरत करता है। जब भी आप हद क्रॉस करेंगे, जिस वक़्त भी आप लिमिट से ऊपर जाएंगे, तौफीक से ऊपर जाएंगे और तौफीक से ज़्यादा अपने गले में डाल लेंगे, दोस्तों फिर मनका टूटेगा, फिर तकलीफ़ होगी। ये जो मैंने आपको बात कही ना कि जिनके पास कुछ गुंजाइश होती है ना, वो दूसरे भाइयों के लिए मुश्किल बना देते हैं, क्योंकि इस्लाम में ये है कि शादी बेटी की करो, बेटे की करो, हम कुफ यानी बराबर के लोग। एक ज़मींदार है, उसकी ज़मीन तो आगे भाइयों के बराबर हिस्से की, अब उसने कोई साइड बिजनेस भी किया, अल्लाह किया उसका चल गया, उसके पास 4 आने ज़्यादा आ गए। अब जब उसने ज़्यादा दिखावा किया तो उसका जो भाई जिसका कारोबार नहीं चला या जिसका गुजारा सिर्फ ज़मींदारी के ऊपर था, जब वो बेटी की या बेटे की शादी करेगा, ईमानदारी से सोचो वो कर्ज लेगा या नहीं लेगा, मकरूज होगा या नहीं होगा। अगर नहीं होगा तो उसकी बेटी के अंदर से ये बात सारी ज़िंदगी नहीं निकलेगी कि मेरे प्यो दा भी जे हाथ पाउंदा ये सबाब बंदा तो मुझको भी पलन ये 4 या संदूक उतने ही देता जितने मेरे चाचे ने या मेरे बाबे ने दिए। तो ये जुल्म क्या करता है, ये जुल्म मुआशरे में हसद पैदा करता है, हसद पैदा करता है। वही बहनें, एक चचा की बेटी दूसरे चचा की बेटी, दोनों बहनें हैं ना, कज़न है, पितरेर हैं, एक चचा की बेटी दूसरी को कभी ना कभी जिंदगी में ताना जरूर देगी, तेरे प्यो मुझ पता ही होर भी कुछ बतेरियां रखियां मुझ सान ते पता नहीं ना, इस बात तेरियां 4 मनियां वाद बन गई, मेरियां घाट बन गई। बात मेरी सही निशाने पे लग रही है। खानदान टूट गए, तल्लक ख़त्म हो गया, गमी खुशी में भी मुंह एक दूसरे की तरफ बटा के बातचीत हुई। ये बुनियाद क्या बनी? बुनियाद वो काम बना जो आपने एतदाल से ऊपर निकल के किया, एतदाल से आगे जाके किया। इसलिए उतना करें जितनी आपकी तौफीक है, जितना आप आसानी के साथ कर सकते हैं। आप मकरूज हो गए, कर्ज देने के लिए कोई आपका रिश्तेदार नहीं आएगा, कोई भी नहीं आएगा। खाना खाने ज़रूर आए, शादी पे भी आएंगे, गमी पे भी आएंगे, खाएंगे, मुंह साफ करेंगे, वेल डन, बहुत अच्छा, शाबाश, बहुत खूबसूरत, ये सारा कुछ कह के चंद लम्हों में रुखसत हो जाएंगे। बोझ सारे का सारा उस बंदे पर है जो अपनी हद क्रॉस कर रहा है। तो दोस्तों, जुल्म हद को क्रॉस करने का नाम है, चाहे वो हद शरीयत में हो, चाहे वो हद दीन में हो, चाहे वो हद तरीकत में हो, चाहे वो हद ख़ानदान में हो, चाहे वो हद दीन में हो, चाहे वो हद सियासत में हो, चाहे वो हद कारोबार में हो, चाहे वो हद ख़ानदान में हो, चाहे वो दुनिया में हो। आप जहाँ पर भी अपनी लिमिट क्रॉस कर देंगे वो क्या हो जाएगा? वो जुल्म हो जाएगा। और जिस वक़्त आप जालिम कहलवाना शुरू कर देंगे और आप उस तरफ कदम रख देंगे जुल्म की तरफ, नुकसान सिर्फ आपकी ज़ात को, आपके ख़ानदान को, आपके बहन भाइयों को नहीं है, उसका नुकसान पूरे मुआशरे को है। मेरे ये दोस्त सामने बैठे हैं, वो साल से हैं, गोंदल साहब, इन्होंने मुझे इसी हफ्ते में एक वाक़या सुनाया, बहुत शॉर्ट करके आपको अर्ज़ कर देता हूँ। इन्होंने कहा जी हमारे हमसायों में शादी हुई, हमारे हमसायों में शादी हुई, मेहंदी की जो रात थी, मेहंदी की रात उन्होंने बहुत ज़्यादा फायरिंग की। वो साल का वाक़या इसी हफ्ते का, अब मुझे दिन कंफर्म नहीं है, शायद हफ्ता होगा या इतवार होगा, यही शादी के दिन होते हैं। हवाई फायरिंग की सारी रात और उन लोगों ने शराब पी हुई थी, बहुत ज़्यादा फायरिंग की, बहुत ज़्यादा फायरिंग की तो पुलिस आ गई। अब जब पुलिस आ गई तो उन्होंने थानेदार को पकड़ा, शराबियों ने, फायरिंग करने वालों ने थानेदार को पकड़ा और उसको खूब मारा, उसको खूब मारा। मारने के बाद उसको छोड़ दिया। अब असर और रसूख वाले लोग थे, FIR तो उन पे बनती थी ना। उल्टा क्या हुआ, जिनकी शादी थी उनके घर कुछ मेहमान आए हुए थे, वो चाहे ऑफिसर थे, चाहे सियासतदान थे, ब्यूरोक्रेसी थी, जो भी थे, उन्होंने फिर फ़ोन किया DPO मंडी बहाउद्दीन को। अब DPO मंडी बहाउद्दीन के फ़ोन पर वो थानेदार आया और जिन लोगों ने उसको मारा था उन्हीं से उसने माफ़ी भी मांगी, उन्हीं से उसने माफ़ी भी मांगी। अब क्या होगा, उसी ख़ानदान या उस कबीले का कोई नौजवान जिसकी फिर शादी होगी, अगर तो वो इससे मजीद इजाफा करेगा तो उसके शरीक बिरा उसको कहेंगे कि वाकई तू विवाह कीता है। और अगर वो सिर्फ थानेदार को थप्पड़ मार के या लित्तर मार के चुप कर गया तो उन्होंने कोई वादा तो कोई कीता, साढ़े जितने कीते।
یعنی رسم کیا چلی، غلط کیا ہوا، جبکہ بنیاد یہ تھی، یا اصل چیز یہ ہے کہ جو ہوائی فائرنگ تھی اس کی ضرورت کیا ہے شادی میں۔ بات سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ جب ہم حد کراس کرتے ہیں نا تو ہزاروں رستے ایسے کھل جاتے ہیں، ہزاروں رستے ایسے کھل جاتے ہیں کہ جن کا کوئی سد باب نہیں ہوتا۔ 2 لڑکے پچھلے ہفتے میں بشال میں ایکسیڈنٹ ہوا، اوور سپیڈ کی وجہ سے، رات کو وہ نکل رہے تھے۔ ایک آج میں نکلنے لگا تو میرا دوست مجھے کہہ رہا تھا استاد جی میڈیا پہ آ گیا، تیسرا بھی فوت ہو گیا۔ آپ کی لیمٹ کیا ہے؟ 60 کلومیٹر، لیمٹ کیا ہے؟ 50 کلومیٹر فی گھنٹہ۔ اور بھائی جہاں 50 اور 60 لیمٹ ہے وہاں پہ آپ کی لیمٹ چلے گی 100 پہ، اپنے لیے بھی موت، دوسرے کے لیے بھی موت۔ تمہارا تو قصور تھا کہ تم نے لیمٹ کراس کی، جن کو ساتھ لے ڈوبے ان کا کیا قصور تھا؟ تو جو ظلم ہے نا، ظلم پتہ نہیں کس کس انداز میں ہمارے معاشرے میں بچے دے رہا ہے۔ میرے دوستو، ہمارا یہ فرض منصبی بھی ہے بطور انسان بھی اور مسلمان بھی، یہاں پہ غلط ہو سب سے پہلے ہم اس کو ہاتھ سے روکیں، نمبر 2 زبان سے روکیں، نمبر 3 اس کو دل میں برا ضرور سمجھیں کہ یار بندہ چبڑ مار ہے۔ اگر یہ بھی نہیں کریں گے نا تو پھر سمجھیں کہ ہم مسلمان نہیں، ہمارے اندر نفاق آ گیا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ظالموں میں سے نہیں، عدل کرنے والوں سے بنائے۔